अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 2 कैसे हैं आप सब। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भरवाल से। हम लोग उर्दू का आज पहला सबक पढ़ेंगे। पहला सबक है हमारे पास हम्द। अब शुरू करते हैं। पहले आप मुझे ये बताएं कि आप सब पढ़ रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, प्रैक्टिस किया करें और ख़ुद पढ़ा करें। रीडिंग आपके पास जो भी आपको चीज़ मिले, स्टोरीज, पोइम्स, आप वो पढ़ा करें ताकि आपको अच्छी रीडिंग आए। ठीक है। अब मुझे आप पहले ये बताएं कि हम सब लोगों को किसने पैदा किया। जी, हम सबको अल्लाह ताला ने पैदा किया है। किसने? अल्लाह ताला ने। और अल्लाह ताला ने और क्या क्या चीज़ें बनाई हमारे लिए? जी, ये पूरी दुनिया किसने बनाई है? अल्लाह ताला ने। हम सब लोगों को अल्लाह ने बनाया। हमें आंखें दी जिससे हम लोग देख रहे हैं, कान दिए जिससे सुन रहे हैं, और ज़ुबान से हम लोग बोल रहे हैं। ये सब किसकी नेमतें हैं? अल्लाह ताला की। अल्लाह ताला ने ये सब किसको दिए हैं? हम लोगों को। और अल्लाह ताला ने क्या बनाया? जी, एक बच्चे ने बताया कि अल्लाह ताला ने ये ज़मीन बनाई। वेरी गुड। और बताएं, और अल्लाह ताला ने क्या बनाया हमारे लिए? जी, एक बच्चे ने बताया कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसमान बनाया। क्या बनाया? आसमान। और बताएं। जी, ये दुनिया जहान ये किसने बनाया है? अल्लाह ने। ये दुनिया किसने बनाई है? अल्लाह ताला ने। तो हमें अल्लाह ताला की नेमतों का क्या करना चाहिए? शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी सारी नेमतें दी हैं। हमें अल्लाह ताला ने ज़मीन दी, हमें आसमान दिया, और ये सारी दुनिया अल्लाह ने किसके लिए बनाई है? हम लोगों के लिए। अल्लाह ताला ने जो भी चीज़ बनाई है किसी ना किसी मकसद के लिए बनाई है। और आपको पता है कि अल्लाह ताला के लिए कोई भी काम करना मुश्किल बात नहीं है। वो सबसे बड़ा है, सबसे खालिक है। खालिक आपको पता है कौन होता है? पैदा करने वाला। ठीक है। और हमारे पास जो भी चीज़ है उसका मालिक कौन है? जी, उसका मालिक अल्लाह ताला है। हर चीज़ का मालिक अल्लाह ताला है। और हमारे तन, हमारा तन का मतलब क्या है ग्रेड 2? तन का मतलब है जिस्म। अब हमारे जिस्म का मालिक कौन है? अल्लाह ताला, क्योंकि अल्लाह ताला ने ही हम लोगों को पैदा किया है। और हमारी जान का मालिक भी अल्लाह है। हमारी जान का मालिक कौन है? हमारी जान का मालिक अल्लाह ताला है। अल्लाह ताला ने ये ज़मीन बनाई, आसमान बनाया, ये दुनिया जहान अल्लाह ताला ने हम लोगों के लिए बनाया। जिस्म और जान का मालिक कौन है? अल्लाह ताला। हमें अल्लाह ताला की नेमतों का ज़्यादा से ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए। अब आप लोग अपनी बुक्स निकालें, सफ़ा नंबर 1। जो लफ्ज़ मैं पढ़ूंगी आपने मेरे साथ पढ़ना है, और जिसके नीचे लाइन लगाऊंगी आपने उसके नीचे लाइन लगानी है। वो आपकी इमला का लफ्ज़ होगा। ठीक है। और आपने उसकी प्रैक्टिस करनी है। अब शुरू करते हैं हम। फिंगर रखें अपनी बुक्स पे। सबक 1 हम्द। सबक 1 हम्द। तू ज़मीन आसमां का मालिक, तू ज़मीन आसमान का मालिक, सारी दुनिया जहां का मालिक, मेरे तन मेरी जान का मालिक, मेरे तन मेरी जान का मालिक, आसमान पर जो चांद तारे हैं, आसमान पर जो चांद तारे हैं, तू ज़मीन आसमां का मालिक, सारी दुनिया जहां का मालिक, मेरे तन मेरी जान का मालिक, आसमान पर जो चांद तारे हैं। आपने ये रीडिंग इसी तरह पढ़नी है, और इसको इमला के जो आपने अल्फाज किए हैं उन अल्फाज की आपने प्रैक्टिस करनी है अपने रफ रजिस्टर पर। ज़मीन, आसमान, मालिक, दुनिया जहान, तन, जान, चांद, तारे। अब आप लोग अपनी नोटबुक्स निकालें। नोटबुक पे आप लोग सबसे पहले जो काम करेंगे वो होगा कि आपने आज का दिन और आज की तारीख लिखनी है। आज का दिन और आज की तारीख लिखने के बाद आपने घर का काम पे टिक करना है। और अनवान है हमारा अल्फाज मायनी। हम अल्फाज मायनी कैसे लिखेंगे? अलिफ लाम आधा फे अलिफा, अल्फा और ज़ोएं, अल्फाज, और साथ हम क्या लिखेंगे? मायनी। अल्फाज मायनी। जब आप मायनी लिखोगे आपका मीम आधा और फिर आइन, आप जैसे ट्रायंगल बनाते हो मैथ में, उसको उल्टा कर देना है। फिर अलिफ मा नून आधा, छोटी है नीचे से गोल हो और आधी लाइन से नीचे हो। अल्फाज मायनी। अब हम लोग
ایک سائڈ پہ لکھیں گے الفاظ اور ایک سائڈ پہ ہم لکھیں گے معنی. آپ کو پتہ ہے ہمارا پہلا لفظ کیا ہے گریڈ 2؟ چلیں میں آپ کو بتاتی ہوں. ہمارا پہلا لفظ ہے تن. لیکن اس سے پہلے ہم نے درمیان میں لائن لگانی ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ الفاظ ہیں اور یہ معنی ہیں. پہلا لفظ ہے ہمارا تن. تن آپ کیسے لکھو گے؟ تے آدھا، نون ایک سائڈ سے اوپر ہو اور ایک سائڈ سے نیچے اور نیچے سے گول ہو. تن. تن کا کیا معنی ہے؟ جی آپ کو یاد ہو گیا ہے. تن کا معنی ہے جسم. جیم آدھا، 3 سرے سین کے اور پھر میم. جسم. تن جسم. دوسرا لفظ ہے ہمارا رہنما. رہنما ہم کیسے لکھیں گے؟ اے آدھا، نون آدھا، میم الف ما. رہنما. رہنما کا معنی کیا ہوگا گریڈ 2؟ رہنما کا معنی ہم سب کو راستہ دکھانے والا. یہ الف 3 سرے سین کے، پھر ایک تے کا سرا اور ہے. یہ آپ ایسے بناؤ گے جیسے آپ مدہ بناتے ہو الف پہ. راستہ دکھانے. راستہ دکھانے والا. واو الف وا، لام آدھا، اس میں الف. رہنما راستہ دکھانے والا. ہمارا تیسرا لفظ ہے مراد پانا. میم آدھا، رے الف را، دال مراد، تے الف پا، نون الف نا. مراد پانا. مراد پانا کا معنی کیا ہے؟ مقصد میں کامیاب ہونا. میم آدھا، کاف آدھا، صاد اور پھر دال. مقصد میں. میم یہ نون گننا. نون گننا آپ کا ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے. یہ دونوں چیزیں آپ کے نون گننے میں برابر نہ ہوں. مقصد میں کامیاب ہونا. کاف الف کا، میم آدھا، یہ الف یا، بے. کامیاب. ہے واو ہو، نون الف نا. کامیاب ہونا. مقصد میں کامیاب ہونا. یہ آپ کے الفاظ معنی ہیں. اب آپ اگلا صفحہ نکالیں تو اس پہ ہم لوگ سوال جواب لکھیں گے. لیکن پہلے دن، تاریخ، گھر کا کام پہ ٹک کریں. عنوان ہے اب ہمارا سوال جواب. پھر آپ ایک لائن چھوڑ کے لکھیں گے سین. سین. ہمارا پہلا سوال ہے حمد کسے کہتے ہیں؟ جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ حمد ہے. حمد ایک نظم ہے. ویری گڈ. آپ کو یاد ہے ہم نے گریڈ 1 میں بھی پڑھا کہ حمد نظم ہے. حمد میں ہم کس کی تعریف کرتے ہیں؟ شاباش، اللہ تعالیٰ کی. ہم لکھیں گے آپ ہے میم دال حمد، کاف آدھا، 3 سرے سین کی بڑی ہے. حمد کسے کہتے؟ کاف ہے تے بڑی تے. حمد کسے کہتے ہیں؟ پھر آپ جواب لکھیں گے. جب آپ سوال لکھتے ہو، سوال کے آخر میں کیا آتا ہے؟ سوالیہ نشان. ہر سوال کے آخر میں سوالیہ نشان آتا ہے. اب ہم لوگ جواب لکھیں گے. پہلے آپ مجھے سنیں اور میرے ساتھ پڑھیں. ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے. اب ہم لوگ لکھیں گے. آپ نے لائن کے ساتھ لکھنا شروع کرنا ہے. ایسی الف ایک سرا یہ کا، 3 سرے سین کے، چھوٹی ہے. چھوٹی آپ کی آدھی لائن سے نیچے ہو اور نیچے سے گول ہو. ایسی نظم. نون آدھا، زوئیں پورا اور پھر میم. ایسی نظم. جیم سین کے 3 سرے، سین آدھا لائن سے نیچے اور آدھا اوپر. جیسے آپ نے نون گننے میں دیکھا کہ ایک سائڈ سے اوپر ہو اور ایک سائڈ سے نیچے، نیچے سے بالکل گول. ایسی نظم جس میں، میم یہ نون گننا. ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ. ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ. کاف چھوٹی ہے کی، کاف آدھا اور چھوٹی ہے آپ کی پھر اسی طرح لائن سے نیچے ہو آدھی اور نیچے سے گول ہو. کی تعریف. تے آدھا، عین، یہ تھوڑا سا لائن سے نیچے ہو. عین آپ نے کیسے لکھنا ہے؟ جی ٹرائی اینگل کی طرح. تال، یہ آدھا اور پھر فے. تعریف. ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف. بیان. بے کا ایک سرا، ایک یہ کا اور پھر الف. بیا، نون. بیان. کاف چھوٹی ہے کی، بیان کی جائے. جیم الف جا، حمزہ بڑی یہ. بیان کی جائے. اور ہر جواب کے آخر میں یہ کیا ہے؟ سکتہ آئے گا. جو بھی آپ جملہ بناتے ہو یا کوئی جواب لکھتے ہو اس کے آخر میں یہ سکتہ ہو اور سوال کے آخر میں سوالیہ نشان. یہ آپ نے یاد کرنا ہے اور اس کی رجسٹر پہ، اپنے رف رجسٹر پہ آپ نے اس کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی ہے تاکہ آپ کو کوئی بھی چیز بھولے نہیں اور کوئی بھی چیز مشکل نہ لگے. آج جو ہم نے ریڈنگ کی ہے اس میں املا کے الفاظ تھے. آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے. الفاظ معنی بہت اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں کہ آپ کو کبھی بھی کوئی چیز نہ بھولے. آپ نے ہر چیز ایسے یاد کرنی ہے کہ آپ کو کبھی بھی نہ بھولے. ٹھیک ہے، اور زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی ہے اور اپنا بہت خیال رکھنا ہے. باقی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. اوکے، اللہ حافظ.